औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, मैं हूँ आपका अपना राना नासिर खान। सलाम कबूल फरमाइए। आज हम चलते हैं जी उन न्यूज़ की तरफ जिन न्यूज़ के बगैर ना आपका गुजारा है और ना हमारा गुजारा है। तो अब देखते हैं कि सब के टॉप के ऊपर कौन सी न्यूज़ है। तो जनाब, सबसे पहले हम चलते हैं सुप्रीम कोर्ट की तरफ। सुप्रीम कोर्ट में वही हुआ जिसका डर था, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के जो जज हैं वो एक दूसरे की अथॉरिटी को उन्होंने चैलेंज कर दिया। अब वो कौन सा जज ऊपर है कौन सा जज नीचे है, सबसे पहले ये अब ड्रामा शुरू हो चुका है कि एक अगर एक के ऊपर तौहीन अदालत लगा रहा है तो कल को दूसरा दूसरे के ऊपर तौहीन अदालत लगा रहा है। अब देखते हैं कि ये जो सूरत हाल है वो किस तरफ को जाती है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि जो भी सूरत हाल हो, सुप्रीम कोर्ट के जज अपनी इज्जत के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। जनाब, दूसरी तरफ मुरव्वत साहब हैं। मुरव्वत साहब जितनी तेज़ी से ऊपर को उठे थे उतनी ही तेज़ी से उस बॉल की तरह नीचे आए हैं कि जिसको ये कहा जाता है कि जब वो आसमान की तरफ ऊंचाई में जाती है तो उसके नीचे आना मुकद्दर होता है। मुरव्वत साहब बहुत अच्छे लॉयर और बहुत अच्छे पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनके बहुत से दुश्मन भी पार्टी में उनकी मकबूलियत को देख के पैदा हो गए। वल्लाह आलम, अब इसमें कितना सच है और कितना झूठ है ये तो हम नहीं जानते, लेकिन इतना ज़रूर है कि मुरव्वत साहब को जो उनकी तेज़ी थी बदकिस्मती से वो खा गई और इमरान खान साहब तक झूठी सच्ची खबरें उनकी मकबूलियत से खायफ होकर पहुंची। तो इमरान खान साहब के पास जो लिमिटेड इन्फॉर्मेशन पहुंची है उससे उन्होंने फैसला कर लिया और अब हो सकता है मुरव्वत साहब को मुस्तकिल पीटीआई से जो छुट्टी करा दी जाए। आगे बढ़ते हैं जी। आखिर मलिक रियाज का सितारा गर्दिश में आ गया और अब मलिक रियाज जो है वो दुबई की फ़ज़ाओं में सांस तो ले रहा है, लेकिन गिन गिन के, क्योंकि उसको पता चल चुका है कि उसकी बैकबोन के ऊपर बहुत बड़ा बोझ लादा गया है। अब उसकी बैकबोन टूटने ही वाली है, क्योंकि पाकिस्तान वो बदकिस्मत मुल्क रहा है हमेशा से कि इसमें से खा के दुनिया भर में, लंदन में, अमेरिका में, कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में जगह जगह लोगों ने अपने मोहल्ला तमीर कराए, लोग मिलियनर से बिलियनर बने। कल को मलिक रियाज साहब की स्टोरी क्या है ये सारे जानते हैं। एक पेटी ठेकेदार से एक बंदा इतनी तरक्की कर गया कि वो आज दुनिया के अमीर तरीन लोगों में उसका शुमार होता है, लेकिन याद रखें उसने 70% किसी और को खिलाया और 10% खुद खा के, बल्कि 1000% खुद खाया और फिर अपनी फरासत से वो जनाब इस वक्त पाकिस्तान के जो अमीर तरीन लोग हैं उनमें उसका शुमार होने लगा। लेकिन किया उन्होंने भी वही जो अक्सर होता आया है कि पाकिस्तान को में माल जमा करके वो भी पिया को सुधार गए, यानी बाहर की तरफ चले गए और पाकिस्तान के लोगों को बैरिया टाउन की शक्ल में एक 100 रुपये का मरला लाखों रुपए में दे के चले गए। अब वो जाने और उनका मुकद्दर जाने। क्या करें, पाकिस्तान का मुकद्दर ही ऐसा है कि हम जिस तरफ को नज़र दौड़ाते हैं उसी तरफ हमें ये नज़र आता है कि लॉलेसनेस यहाँ पे बहुत ज़्यादा हो चुका है। और अभी कल ही जनाब गिलानी साहब जो सच्चे झूठे जैसे भी कह लें सेनेट के चेयरमैन हैं, क्योंकि झूठे हम इसलिए कह रहे हैं कि ये जो असम्बली है इसकी क्या माहियत है, ये कैसे वजूद में आई, ये कोई किसी को अब बात छुपाने की नहीं रही। ये सबको पता है कि 8 फरवरी के इलेक्शन में क्या हुआ था, कैसे हुआ था, कौन जीता था और किसको हराया गया था। और फिर जो हारे हुए थे उनके सर के ऊपर कलगी पहना के, बादशाह का ताज पहना के उनको मुल्क के बादशाह बना दिया गया, और जो जीते हुए थे उनके मुकद्दर में सड़कों के ऊपर ख्वार होना लिखा और वो आज भी ख्वार रह रहे हैं, खा उनका ताल्लुक किसी भी पीटीआई से हो, क्योंकि उनकी वो कामयाब तो हो गए थे लेकिन वो मकबूल थे, लेकिन उनकी कबूलियत नहीं हुई थी। जनाब आगे क्या करें, मज़ाकरात थे जिनकी हम पहले रात से हम बात कर रहे थे कि ये मज़ाकरात नहीं है, ये मज़ाकरात हैं, क्योंकि जो रात में मजाक ख़त्म हो जाए ये वही खेल खेला जा रहा है। बहरहाल गवर्नमेंट पीटीआई को क्या दे सकती है ये तो अब किसी से कोई ढका छुपा नहीं, क्योंकि पीटीआई की गवर्नमेंट और मज़ाकरात क्या मजाक है।
کیونکہ پی ٹی آئی جو ان سے مانگ رہی ہے وہ اپنی موت کو خود کیسے دعوت دے رہے ہیں، وہ اپنی گورنمنٹ خود کیسے چھوڑ دیں۔ وہ جو رانا ثناء اللہ صاحب نے ارشاد فرمایا تھا، اسلام رانا صاحب، آپ نے ارشاد فرمایا تھا کہ اگر عمران خان صاحب کو وہ سب کچھ دے دیا جائے جو عمران خان صاحب مانگ رہے ہیں تو پھر عمران خان صاحب کی جگہ ہم خود جیلوں میں ہوں گے۔ بہرحال انہوں نے عذر یہ بات کی تھی اور ان کی بات 100% سچ بھی ہے، کیونکہ پی ٹی آئی جو ان سے مانگ رہی ہے وہ اپنا مینڈیٹ مانگ رہی ہے، لیکن اس مینڈیٹ کو آف کورس کوئی بھی ذی ہوش گورنمنٹ جو ہے وہ یقیناً نہیں مان سکتی، کیونکہ اس کے بعد ان کا مقدر بہت بڑی جیلیں ہیں۔ اب جناب پھر وہی بات ہو رہی ہے کہ الیکشن کمیشنر صاحب جو ہے وہ جناب پی آر کو سدھار رہے ہیں، یعنی کہ ریٹائرمنٹ لے کے جا رہے ہیں یا ادھر ہی ہیں، یہ تو ابھی کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن اتنا ضرور ہے کہ ریٹائرمنٹ ہونے کے بعد وہ ادھر نہیں رہیں گے، کیونکہ اس کے بعد وہ بھی اس روایت کو نبھاتے ہوئے یقیناً یہاں سے باہر تشریف لے جائیں گے اور پھر کسی برف کے کھلے میدان میں، کسی دریا کے کنارے، کسی پرفضا مقام کے اوپر یا کہیں لندن کی کافی شاپس میں بیٹھ کر مزے سے قصے سنائیں گے اپنے جیسے چند لوگوں کو۔ وہ ابھی جو مرنے کے قریب ہیں کچھ ان کو بتائیں گے، یعنی کہ سوری میں بات کر رہا ہوں بوڑھے لوگوں کی، ان کو بتائیں گے کہ جی میں نے ایسے کیا تھا، میں نے فلاں کی ناک رگڑی تھی، پھر میں نے فلاں کو فون کرایا تھا اور اس نے میرے پاؤں دبائے تھے اور پھر میں نے اس کو کیسے جتوایا تھا۔ بہرحال یہ پاکستان کی سٹوری ہے، اس میں ایسا ہی چلتا ہے، یہی ہم لوگوں کا مقدر ہے، ایسا ہی چلتے رہنا ہے۔ آگے بڑھیں۔ ہومیوپیتھک پارٹی کو آخر جناب احتجاج کا خیال آ ہی گیا اور معذرت چاہتا ہوں اور انہوں نے جناب شہباز شریف کو دنگ کر کے رکھ دیا کہ انہوں نے جناب ایسا احتجاج کیا کہ اپوزیشن کیا، وہ تو سوچ رہے تھے، جو شہباز شریف کی خود پارٹی اور اسٹیبلشمنٹ سب دنگ رہ گئے کہ یار یہ پی ٹی آئی کو ہو گیا ہے، اس میں اتنی جان کہاں سے آ گئی ہے۔ لگتا ہے ان کو ٹرمپ کا جو چورن ہے وہ پسند آ گیا ہے، یا ٹرمپ نے ابھی منجر بیچنا کیونکہ شروع تو کیا ہے، اور پاکستان تک اس کے اثرات کب آتے ہیں یہ تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن اتنا ضرور ہے کہ اثرات آنے شروع ضرور ہو چکے ہیں۔ اس کی تازہ ترین بہت سی مثالیں ہم دے سکتے ہیں، کہیں سے کسی کے پاؤں، کسی کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں، کسی کا بدن جمجنا رہا ہے، اور اوپر تو اوپر پی ٹی آئی کو بھی تھوڑا سا ہومیوپیتھک کی گولیاں کھاتے کھاتے ایلوپیتھک کا خیال آ گیا ہے۔ ان کو یہ خیال آ گیا یار عمران خان کو ابھی ہم نے جیل میں مرنے نہیں دینا، اس کو باہر نکالنا ہے۔ پہلے تو انہوں نے کہا تھا چلو یار وہ جیل میں جا بیٹھا ہے، ہم یہاں پہ گورنمنٹ میں آ گئے ہیں، اب ایسا ہی چلتا رہے گا۔ اس کے بعد 2-4 سال گزر جائیں گے، اس میں ہو سکتا ہے خان صاحب بھی اللہ کو پیارے ہو جائیں، میرے منہ میں خاک، لیکن یہ سب کے ساتھ ہو رہا ہے۔ بہرحال یہی ان کی گیم تھی، جو پی ٹی آئی کے خیر خواہ ہیں ان کی بھی اور جو پی ٹی آئی کے خیر خواہ نہیں ہیں ان کی بھی۔ جناب بہرحال پی ٹی آئی نے جناب اپنا ایک مطالبہ منوا لیا اور اکاؤنٹس کمیٹی کا جو چیئرمین ہے اس جنید اکبر صاحب کو بنا دیا گیا، باوجود اس کے کہ پی ٹی آئی کے بہت سے اعلیٰ باغ بھی ایسا نہیں چاہتے تھے، اسٹیبلشمنٹ تو بالکل نہیں چاہتی تھی، لیکن کیا ہوا جناب جنید اکبر صاحب کو دونوں کی مرضی سے، یعنی کہ گورنمنٹ کی مرضی سے بھی اور پی ٹی آئی کی مرضی سے بھی جناب اس وقت اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین بنا دیا گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں وہ کیا گل کھلاتے ہیں یا گل کھلاتے ہیں، یہ آپ لوگ آگے دیکھیں گے۔ ہم یہیں پہ اکتفا کریں گے کیونکہ آپ لوگوں کا ٹائم بہت زیادہ ہو جاتا ہے، اس لیے میں یہیں سے اجازت چاہتا ہوں۔ انٹل نیکسٹ ٹائم کے لیے رانا ناصر کو اجازت۔